अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। सलीम शहजाद को कत्ल हुए आज 7 दिन हो गए। हमारी बरादरी ने बड़ा ज़ोर लगाया, अपनी तरफ से एहतजाज भी किया, वॉकआउट्स भी किए, लेकिन अभी तक कातिल जो हैं ना उनका पता है और ना ही वो कमीशन जिसने कातिलों तक पहुंचना था उसकी बनने की कोई उम्मीद नज़र आ रही है। लगता यह है कि कातिल जो हैं इंसाफ दिलवाने वालों से उनके हाथ बड़े लंबे हैं और उनकी ताकत तक कोई पहुंच नहीं सकता। आज का प्रोग्राम हमने बड़ा सादा सा रखा है। अमूमन लोग हमसे पूछते हैं कि क्या करना चाहिए। आज हम ये सवाल अपने पार्टिसिपेंट्स के सामने रख रहे हैं कि हमारी मदद कीजिए, हम क्या करें, पाकिस्तान के अंदर मज़ीद क्या किया जा सकता है कि कातिलों तक पहुंचा जाए। इस सादा से मौजू के साथ मैं तारुफ करवा देता हूं। हमें स्टूडियो में सेनेटर सरदार लश्करी रईसानी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, जो सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आसमा जहांगीर साहबा जो सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, आपका भी बहुत शुक्रिया। खुर्रम दस्तगीर खान साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी कर रहे हैं बहैसियत MNA, आपका भी बहुत शुक्रिया। अफजल भट्ट साहब जो प्रेसिडेंट है नेशनल प्रेस क्लब, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। लेट मी स्टार्ट विद यू भट्ट साहब, ज़रा ये बताइएगा सबसे पहले कि मुख्तसरन अभी तक क्या प्रोग्रेस है, क्या हमारे एहतजाज में कोई तासीर नहीं है या जो मारने वाले हैं उनके हाथ बड़े लंबे हैं? व्हाट इज़ हैपनिंग? तला साहब, इसमें कोई शक नहीं कि मारने वालों के हाथ बहुत लंबे हैं, लेकिन इसके मुकाबले में अल्लाह के फजल से हमारे हौसले भी बहुत बुलंद हैं, जो कभी इंशाअल्लाह ताला ना पहले हम झुके थे ना झुकेंगे। हुआ ये कि मर्डर जो ही सलीम साहब का हुआ, हम कराची में उनके जनाजे में गए तो वही हमने फैसला कर लिया कि अब हम नो और नेवर वाला मुतालबा करेंगे और किसी लोली पाप के जरिए हुकूमत की बात या किसी इदारे की बात नहीं मानेंगे। इसलिए हमने किसी से बात किए बगैर पहले दिन PFJ की तरफ से ये मुतालबा रखा। कराची में ही हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी कि सुप्रीम कोर्ट के जज से नीचे हम किसी इंक्वायरी कमीशन को ना मानेंगे, ना कोई इंक्वायरी जो है हम उसको तस्लीम करेंगे। जब उसके बाद हमने पूरे पाकिस्तान में एहतजाज की कॉल दी, जिस दिन हम पार्लियामेंट हाउस के बाहर बैठे थे तो वहाँ वज़ीर दाखिला साहब ने आकर अनाउंस किया कि आज बजट के हवाले से कैबिनेट की जो मीटिंग थी उसमें स्पेशली जो है ये केस ज़ेर बहस आया और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को और वज़ीर दाखिला को। बट अगर मैं आप कथा कलामी करूँ, मैं अगर आपसे सादा से ये सवाल पूछूं, 7 दिन के बाद तमाम एहतजाज जोर लगाने के बाद और ये मुसम्मम इरादा करने के बाद कि नाउ और नेवर, व्हाट इज द प्रोग्रेस रिपोर्ट ऑन द इवनिंग ऑफ द 7th डे? क्या हुआ है अभी तक? हुआ यह कि पहले उन्होंने एक हाई कोर्ट की जज की सरबराही में एक कमीशन अनाउंस कर दिया, जिसको हमने रिजेक्ट कर दिया था। हमने कहा था कि हमारा मुतालबा सुप्रीम कोर्ट के जज की सरबराही में था और हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। उसके बाद 2 दिन पहले हमें हुकूमत की तरफ से ये बताया गया है कि समरी प्राइम मिनिस्टर साहब के पास वजारत दाखिला अब मैं दोबारा कलामी दोबारा होती है। ये मुझे आप ये बता दें कि इस वक्त क्या इंक्वायरी कमीशन कायम हुआ? क्या अभी तक जब हम आपसे बात करें, हाँ या ना? ये नोटिफाई नहीं हुआ, लेकिन हमें बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट में हमने इन्फॉर्म कर दिया है रजिस्ट्रार को कि वजीर आजम साहब के पास ये समरी पड़ी है और हुकूमत बताना चाहती है। हमने वैसे 10 जून तक की डेडलाइन दे रखी है गवर्नमेंट। अच्छा, कम टू दिस आसमा साहब, लेट मी आस्क यू, क्या करें? जो कमीशन जिस तरह बनते हैं इस मुल्क के अंदर, अब तो कमीशन बनना ही मुश्किल में नजर है। व्हाट शुड वी डू और क्या करें? देखिए, आम तौर पे तो हर केस के ऊपर कमीशन सुप्रीम कोर्ट का नहीं बनना चाहिए। एक इन्वेस्टिगेशन होती है जो कि होनी चाहिए, जो आम सिविलाइज माशरे में ये होता है। मगर यहाँ पे जब शक और बड़ा क्रेडिबल शक है कि हमारी ही इंटेलिजेंस एजेंसीज ने ये काम किया है और फिर जो अब खबर मिल रही है कि उसके टेलीफोन के सारे रिकॉर्ड्स ही ख़त्म कर दिए हैं, और आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि टेलीफोन के रिकॉर्ड सिर्फ एक ही एजेंसी ले सकती है, पुलिस नहीं ले सकती है। तो ये एक तो उनकी जो है चोर में दाढ़ी के तिनके वाली बात वो सामने आई है। सो ये इन्वेस्टिगेशन कौन करेगा? मैं आप देखें, मिसिंग पर्सनस का केस है, इन्वेस्टिगेशन पुलिस को कहा कि करो, पुलिस ने आके कोर्ट में कह दिया जनाब आप हमें क्या इन्वेस्टिगेशन कह रहे हैं करने को, जिनसे आप कह रहे हैं इन्वेस्टिगेशन करने को वहाँ तक तो हमारी पहुँच ही नहीं हो सकती, हमारा हाथ ही नहीं पहुँच सकता, हम कैसे कर सकते हैं? तो ये एक बड़ा मुश्किल काम है। मैं ये समझती हूँ कि एक हाई पावर्ड वाकई कमीशन इसके ऊपर बनना चाहिए, जो सिर्फ ये नहीं कि इन्वेस्टिगेशन करके पिन पॉइंट करे, बल्कि ये कहे कि इस अदारे के अंदर है या नहीं है। आफ्टर ऑल इतना एक्यूज किया गया है, खुले आम लोग कह रहे हैं, तो
اگر میں وہ ادارہ ہوں میں کہوں جناب میں تو خود انویسٹیگیشن I want investigation to clear my name. وہ تو نہیں ہوگا نا جی, وہ تو نہیں ہوگا, تو پھر ہم کیا کریں؟ keep on asking for the پیپلز انویسٹیگیشن بنائیں آپ. people's investigation. نہیں بناتی گورنمنٹ تو نہ بنائے گورنمنٹ, پیپلز انویسٹیگیشن بنائے. مگر طلعت صاحب میں آپ سے کہہ دوں کہ میں نے یہ اناؤنس بھی کیا تھا پریس کلب میں ایز پریزیڈنٹ آف دا سپریم کورٹ بار, کوئی وکیل چاہیے ہو ہم حاضر ہیں. You just name which lawyer you want. We will give you the lawyer. We will support you in every which way. آپ کی پروٹیسٹ ہوئی ہم پہنچیں گے, آپ جو بھی کام کہیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور منیر ملک صاحب نے, میں نے اس دن اناؤنس کیا تھا, پیغام بھیجا تھا کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ تھے جب ہم مشکل وقت میں تھے, ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ ان تحریکوں میں رہے. رئیس صاحب آپ ہماری کیا مدد کر سکتے؟ آپ بحیثیت سیاسی ورکر, بحیثیت ایک قداور بلوچی لیڈر, ایک پارٹی کے بڑے قداور سیاستدان, what can you do for it؟ دیکھیں تھوڑا سا اس پہ میں ایک تجزیہ اپنا, بات یہ ہے کہ آج سلیم شہزاد ریاست کے اہم ترین ستون کا ایک فرد بے دردی سے قتل کیا گیا, اور کچھ عرصے اس کو اٹھا کے لے جا غائب کرنے کے بعد اور یعنی گمنامی کے طریقے دفنانے کا کوشش بھی یہاں تک کیا گیا. اب بات یہ ہے کہ ان کے قتل یا قاتل پکڑنے کے بعد کیا یہ طے ہو جائے گا کسی اور سلیم شہزاد کو قتل نہیں کیا جائے گا؟ پہلا بات یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ان کا اسپیسیفک کیس میں کیا کیا جائے. پہلا یہ ہے ایک منظم پولیٹیکل سٹرگل جو ٹرانسپیرنسی کی بنیاد پہ ہو, ہم اپنے سماج کو بدلنے میں کوشش کریں, اس میں آپ اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. جیسے ہماری بہن مدد مانگ رہے ہیں جی, ہم پتہ نہیں کیا انہوں نے بڑا یعنی عدالتوں کے لیے بڑا بہترین آواز اٹھایا, اور آج انسانی حقوق کے لیے بھی آواز اٹھاتے ہیں بڑے جرأت سے. آپ بھی تو یونائٹڈ فرنٹ ہم قائم کریں, کیونکہ بات یہ ہے کہ انگلیاں ان کے طرف اٹھ رہے ہیں جن کے طرف بلوچستان کے وہ مست شدہ لاشوں کے ورثہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں, انٹیلیجنس ایجنسی کی طرف, ان کی طرف. اب بات یہ ہے کہ اگر ایک تھانے دار ان کا تفتیش کرے, یہ ممکن نہیں ہے. جس طریقے سے ریمونڈ ڈیوس کو انہوں نے چھڑایا اور لے جا کے پہنچایا, اس کے لیے منظم سٹرگل ہوگا. ایک دوسرا, جیسے محترمہ نے کہا کہ ایک سول سوسائٹی کے بنیاد پہ ایک کمیشن قائم ہو جو جانچ کرنے کے بعد کم از کم حقائق لوگوں کے سامنے لائے. حقائق سامنے اخلاقی دباؤ میں تو ان کو ہم لا سکتے ہیں. تیسرا بات یہ ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز جہاں ان کی طرف اشارہ ہے, ان کا حق بنتا ہے اگر وہ نہیں ہے تو وہ قاتل تلاش کر کے. ٹھیک, فیئر انف, دے ہیو دا. میاں صاحب نے بات چیت کی, میں اس طرف نہیں جاؤں گا وہ کیا بات چیت ہوئی. ہر ایشو کے اوپر پی ایم ایل این ایک سٹینڈ لیتی ہے, اور ریولوشن کی بات بڑی پاکستان, سول سوسائٹی کی بھی بڑی بات ہوئی. وکلا کی تحریک کے بعد ہمارا خیال تھا کہ شاید ہم اس نقطے پر پہنچ گئے ہیں کہ اس قسم کی حرکتیں نہیں ہوں گی. حالانکہ ہمارے پاس شواہد بہت تھے, بلوچستان کا آپ نے ذکر کیا, مسنگ پرسنز کا آپ نے ذکر کیا. ہاؤ کین یو ہیلپ اس؟ What can you do for us؟ جی, ایک تو ہم نے تو ظاہر ہے آپ کے ساتھ ڈیمانڈ کی ہے, اپنی آواز پارلیمنٹ میں اٹھائی ہے. ڈیمانڈ تو ہم بھی کر رہے ہیں, ہمارے پاس پلیٹ فارم ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں. کیا کر سکتے ہیں؟ اصل ہم جو کر سکتے ہیں اپارٹ فرام یہاں کمیشن کا ذکر ہوا, وہ یہ کہ جس سوسائٹی, سول سوسائٹی کی تحریک کا ذکر کر رہے ہیں رئیسانی صاحب, اس میں یہ بات شامل ہو کہ پارلیمنٹ میں انٹیلیجنس اوورسائٹ ہونی چاہیے. ناؤ دے مسٹ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل. اب پاکستان کے 63 سال ہو گئے ہیں, 32 سال سے پاکستان 1979 سے یہ جنگ لڑ رہا ہے, اور انٹولڈ نمبر آف کیجوالٹیز جن کا ہمیں معلوم ہے, جن کا ہمیں نہیں معلوم. کمیٹیز ہے نا پارلیمنٹ کی, تو آپ کے ممبر وہاں پہ بیٹھے ہیں تو بلوا لیں ان کو, سمن کر لیں. کیوں نہیں سمن کرتے آپ ان کو؟ نہیں, ہمیں سمن کر سکتے ہیں نا, لیجسلیٹ کرنا پڑے گا. نہیں, ابھی تو کمیٹیز کے سامنے ان کی طلبی ہو سکتی ہے نا, جی ہو سکتی ہے, بلا سکتے ہیں, ڈی جی ایم آئی کو بلا سکتے ہیں, ڈیفنس کمیٹی ان کو بلا سکتے ہیں, کمیٹی نے لیا ہے, ہاں ہیومن رائٹس کمیٹی کو بلا سکتے ہیں. لیکن ہمیں اس کا باقاعدہ کوئی انسٹیٹیوشنل میکینزم ڈیوائز کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ تو آپ نے پڑھا ہوا ہے, ہم سب نے معلوم ہے کہ ان وار ٹروتھ از دا فرسٹ کیجوالٹی. لیکن پاکستان میں اتنی ریفائنڈ نہیں ہے, یہ تو پتہ نہیں کیا ہے, پاکستان میں اتنی ریفائنڈ نہیں ہے. ٹروتھ کی بجائے جرنلسٹ دا فرسٹ کیجوالٹی, اور اس کو پھینٹی لگا کے ہم سمجھتے ہیں میسج کے بجائے جو ہے نا میسنجر از دا فرسٹ کیجوالٹی. اور جہاں ہمیں یہ بھی غور کرنا ہے کہ سلیم شہزاد پرابلی پاکستان کے جرنلسٹ میں سے ڈیپسٹ گئے ہیں اس وار آن ٹیرر کے اندر. انہوں نے جو انٹرویوز کیے, جو انہوں نے گفتگو کی,
اور انہوں نے یہاں تک کہ وہ میں جب آپ کے پروگرام میں ذکر بھی کرتا رہا اس سے مجھے یاد ہے کہ میں تکفیر کا جب ذکر کرتا ہوں تو اس پہ بھی سلیم شہزاد نے لیبورٹ ڈپلومیٹک میں اس میں let me take a news بڑی break. گہرائی تک گئے. Okay, let me take a news break ہے. نیوز بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے اندر ہم کچھ اپنے سر کھجاتے ہیں, دیکھتے ہیں کیا کر سکتے ہیں. These are all very nice things ناظرین, بڑی اچھی باتیں ہیں. یہ ٹرانسلیٹ کس طرح ہوگا ایکشن میں, ہوگا بھی پاکستان کے اندر یا نہیں, یہ وہ ریاست بن گئی ہے جہاں پہ سب کچھ ہوگا اور کچھ نہیں ہوگا. آفٹر دا بریک.